أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه جلت عظمته. والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده الصلوات. قرآن اور مدارج انسان کے عنوان سے یہ تیسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. دو تقریریں اور رہ جاتی ہیں بشرط حیات تو بشرط توفیقات الہی. ان مجلسوں کے لیے تھوڑا سا وقت میں تبدیلی کا امکان ہے، اور وہ یہ کہ آپ مصروف ہوں گے اور میرے اکثر احباب دفاتر سے تشریف لاتے ہیں، اس لیے میں مجلس کل ٹھیک 5 بجے شروع کروں گا. اب عنوان پر جس طرح سے کہ گفتگو ہو رہی ہے، اس سلسلے میں میں نے یہ تو دعویٰ نہیں کیا ہے کہ جو بھی گفتگو کی جا رہی ہے وہ اس لیے کہ سننے والوں کو منوایا جائے، یہ دعویٰ نہیں کیا ہے، بلکہ دعویٰ یہ ہے کہ یہ گفتگو نظر ہے آپ کی سماعت کے لیے، آپ کے فہم و آپ کی قوت دراکہ کے لیے، آپ کے قبول و قابلیت کے لیے. اگر آپ مناسب سمجھیں اس کو قبول کریں، اس لیے کہ یہ کوئی اپنی فکر نہیں ہے اور نہ کسی عالم کی فکر ہے. میں مسلسل آیات قرآنی پڑھتا جا رہا ہوں، رد و قبول آپ کے ہاتھ میں. رفیع الدرجات ذو العرش، درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش. یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده، اپنے امر سے اپنے حکم سے روح کو نازل کرتا ہے، روح قدس کو نازل کرتا ہے، روح امر کو نازل کرتا ہے. علی من یشاء من عباده، اپنے بندوں میں سے جس کو وہ پسند کرے، ہر بندے پر نہیں. یہیں سے فرق ثابت ہوا
कि तमाम इबादे इलाही को देख कर कोई ये न समझे कि ये महल नुजूल रूह है या महल नुजूल मलक है या महल नुजूल वही है। नहीं, यख्तस्सु बिरहमत ही मन यशा, अपनी रहमत से जिसको चाहे वो मुंतखब कर ले, जिसको चाहे पसंद कर ले। कोई अपना हक उसकी बारगाह में जता नहीं सकता कि ये मेरा हक है या उसकी देन है, उसकी अता है। नहीं, ये उसका फैसला है, जिसको मुनासिब समझे दे और उसी को मुनासिब समझेगा। चूंकि हकीम है, हकीम गलत मकाम पर किसी शय को नहीं रखता, इसलिए उसी मकाम पर रखेगा जो मकाम मुनासिब हो। रफीउद दरजात जुलार्श दर्जों का बुलंद करने वाला पहला मसला यहां ये होगा कि सच्चाई के मरातिब हैं, इसी तरह से झूठ के भी मरातिब हैं, शुजाअत के भी मरातिब हैं, इसी तरह से बुजदिली के भी मरातिब हैं। बिल्कुल इसी तरह ईमान के मरातिब हैं, कुफर के भी मरातिब हैं, तौहीद के मरातिब हैं, शिर्क के मरातिब हैं। मगर सिफात मुजर्रदात हैं। यानी आपसे अगर कहा जाए कि सच्चाई क्या है, आप तारीफ नहीं कर सकते। सच्चाई की तारीफ आप कर नहीं सकते जब तक कि कोई ऐसा इंसान ना आए जो सच्चाई का नमूना बनकर सामने हो। यानी पर्सोनिफिकेशन हो, वो मुजस्सम हो, तो आप कहें सच्चाई इसकी सिफत है। सच्चाई सिफत, मौसूफ के बगैर सिफत को पहचाना नहीं जाता। बिल्कुल इसी तरह आपने कहा शुजात, आप मुसलसल कहे जाइए शुजात, मगर शुजात की तारीफ क्या है जब तक कि किसी मर्द शुजा का कारनामा आपके सामने ना हो। बिल्कुल उसी तरह ईमान की तारीफ क्या है जब तक कि कोई मर्द मोमिन आपके सामने ना हो। यानी फलसफियाना तौर पर यह कहना कि जबान से कहना और दिल से कबूल करना और आजा वो जवारे से अमल करना ईमान है, ये सब कुछ है। आपने फिर भी तारीफ की सिफत से, मैं समझा सका या नहीं मालूम, सिफत की तारीफ की फिर सिफत से। नहीं, हम चाहते हैं सिफत की तारीफ ऐसी हो कि आपके जहन में बैठ जाए कि ईमान ये है, शुजात ये है, सदाकत ये है, यकीन ये है, इल्म ये है, अक्ल ये है। तो जितने सिफात हैं उन सिफात के लिए दर्जे हैं और वो दर्जे वहीं मुअय्यन होते हैं जहां इंसान उन सिफात को लेके आगे बढ़ता है और मुत्तसिफ होता है सिफात से। अब ये मर्द मोमिन के दर्जात हैं, ये मर्द काफिर के दर्जात हैं, ये मर्द मुवहिद के दर्जात हैं, ये मर्द मुशरिक के दर्जात हैं, ये मर्द शुजा के मरातिब हैं, ये मर्द जुबान के मदारिज हैं। तो इस तरह से मदारिज हमेशा तय पाएंगे जब आपके सामने तन्हा सिफत न हो बल्कि उसके साथ मौसूफ भी हो। इल्म इल्म इल्म, हजार मर्तबा सुबह से शाम तक इस लफ्ज को दोहराइए, जब तक आलिम सामने न हो आप क्या समझेंगे इल्म की तारीफ क्या है। इल्म के माने हैं जानना, इल्म के माने है तारीकी को दूर करना। यानी फिर सिफत को सिफत से समझाने की कोशिश करने में बड़ी नाकामी है। कुरान मजीद ने कहा कि देखो, बल हुवा आयातुन बय्यनातुन फी सुदूरिल्लज़ीना उतुल इल्म,
ये हमारी खुली निशानियां हैं, मगर उनके सीनों में है जो साहेबान इल्म है, जो साहेबान इल्म है। हमारी निशानियां, हमारे आयात उनके सीनों में है। तो अब आपने मरातिब व मदारिज के मुतालिक इतना महसूस कर लिया कि सिफत में दर्जा उस वक्त तक तय नहीं पाता जब तक के मौसूफ सामने ना आए कि किस दर्जे का सच्चा है, किस दर्जे का सच्चा है। नौशेरवान भी आदिल है, अल्लाह का रसूल भी आदिल है, कोई फर्क है? कोई फर्क है आपके जहन में? जानते हैं आपके फर्क है। वहां आदिल वो है, वहां आदिल वो है कि जिसको उसकी तबीयत हुक्म दे कि मैं इंसाफ करूं, और यहां आदिल ये है कि जहां वही रब्बानी हिदायत करे कि यह इंसाफ है। आखिर मरातिब है ना, आदिल के भी मरातिब है, शुजात के भी मरातिब है। एक मर्तबा शुजा का ये है कि जहां कोई आदमी किसी पर हमला कर दे, किसी पे हमला कर दे, ताजियाना मार दे, कत्ल करने को दौड़े, ठीक है, ये भी शुजा है, हमको इनकार नहीं है। शुजात के माने बहादुरी को दिखलाना है। अब वो तहव्वुर हो जाए, हद से बढ़ जाए, मगर एक वो भी शुजा है कि जहां शुजा को भेजते हुए कोई तारीफ ये करे कि खुदा और रसूल इसको दोस्त रखते हैं या खुदा और रसूल को दोस्त रखता है। तो उसके माना यह हुए कि बगैर मौसूफ के सिफत का समझना नामुमकिन है, और मुजर्रदात समझ में नहीं आते, मुजर्रदात समझ में नहीं आते। अच्छा, कबल इसके कि हम आगे बढ़ें और इन मसाइल पे गुफ्तगू करें, एक बात अर्ज कर दूं, कभी कोई सुनने वाला आप में से, खुसूसन मैं जवानों से खिताब कर रहा हूं, और ज़ईफ़ों का मुतालिक मेरा ख्याल है कि वो मुझसे भी ज्यादा पढ़े लिखे हैं, उनसे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मगर जवानों का मुतालिक याद करना है कि कभी वो एहसास कमतरी में मुब्तला ना हो, कभी इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स ना आए कि इस मसले को हम समझ नहीं सकते। आप हर मसले को समझ सकते हैं, आप हर मसले को समझ सकते हैं, फकत इतना है कि जरा सी आपकी तवज्जो मुनासिब हो जाए तो आप आइंस्टाइन की थ्योरी को भी समझ सकते हैं, आप न्यूटन के नजरियात को भी समझ सकते हैं, आप दुनिया की हर एक आला तरीन कैफियत को अख्ज कर सकते हैं, बशर्ते कि आपकी तवज्जो मुनासिब रहे और आप सही रास्ते से समझने की कोशिश करें, क्योंकि यह एक अल्लाह की देन है, यह एक अल्लाह की अता है। तौफीक इलाही के तालिब रहो, हर चीज समझ में आएगी। तो नौजवानों का सिर्फ इतना अर्ज करना था कि ऐसा से कमतरी ना आए कि हम ना समझ सके, नहीं, आप ही के समझाने के लिए है, आप ही के समझाने के लिए। मुजर्रद सिफात समझ में नहीं आते जब तक के मौसूफ न हो, और मरातिब सिफात में नहीं है, मौसूफ में है। सच्चाई आप कोई उसके दर्जे मुअय्यन नहीं कर सकते, किस दर्जे की सच्चाई, जब तक के सच बोलने वाले आपके सामने ना हो, सच बोलने वाले आपके सामने ना हो और आप ये कहें कि हां ये है सच बोलने वाला, ये है इस मर्तबे पे पहुंचने वाला। ये पहली मंजिल है। दूसरी मंजिल जो आज मैं वादे करना चाह रहा था और बहुत इखलास के साथ और बहुत ही तस्मीम कल्बी के साथ, वो ये कि हम जब मदारिज पे गुफ्तगू करते हैं कि इंसान के मदारिज हैं, तो उसमें आप कभी किसी वक्त यह न समझें कि मैं किसी मेंटल रिजर्वेशन से बात कर रहा हूं, दिमागी तहफ्फुज़ात से बात कर रहा हूं, यानी मैं कुछ बात कर रहा हूं दिल में कुछ और है, नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। मैं सिर्फ कुरान के मुतालिक गुफ्तगू कर रहा हूं, कुरान के मदारिज के मुतालिक गुफ्तगू कर रहा हूं, कुरान के मरातिब के मुतालिक गुफ्तगू कर रहा हूं, और इसलिए गुफ्तगू कर रहा हूं कि मेरा काम, मेरी गुफ्तगू ये रिस्क जाहिर से नहीं है,
ये पेट भरने के मसले से नहीं है, ये मईशत दुनिया से नहीं है। मेरी मजलिसों का उन्वान जो इंसान के मदारिज करार पाया वो इसलिए नहीं है कि इंसान के मदारिज दुनियावी एतबार से देखे जाएं, बल्कि मैं इंसान के उन मदारिज को देख रहा हूं जहां खुदावंद अली आला ये कहे कि ये दरजे हमने कायम किए हैं, ये दरजे हमने कायम किए। वरना एक जरा सी बात, किसी को रिज्क ज्यादा मिल गया, किसी को दुनिया में रिज्क ज्यादा मिल गया, मुमकिन है अल्लाह के पास दर्जा बहुत कम हो, मुमकिन है दुनिया में किसी को दौलत ज्यादा मिल गई, रसूल के पास उसकी इज्जत कम हो, मुमकिन है कि इंसान के पास बजाहिर वजाहत वजाहत दुनिया हो और कुव्वत दुनिया हो और अल्लाह उसको कमजोर जाने, इसका इम्कान है ना। अगर ऐसा इम्कान है तो फिर हम उम्र दुनिया के ताल्लुक से मरातिब पे गुफ्तगू नहीं करेंगे। अब रहेगा एक सवाल रिस्क का। आपको शायद याद होगा कि आज से जिन हजरात ने मुझे सुना है टेलीविजन पर, दो बरस पहले यानी ये उसका तीसरा साल है, मैंने एक तकरीर रिस्क के उन्वान पर की थी टेलीविजन पर, और उसमें मैंने ये वजाहत की थी कि दुनिया इस धोखे में है कि रिस्क सिर्फ पेट भरने का नाम है। दुनिया को अब अभी खबर नहीं है कि रिस्क आंखों के लिए भी है, कान के लिए भी है, दिमाग के लिए भी है, कुव्वत दर्राका के लिए भी है, दिल के लिए भी है। तो इंसान के लिए अच्छा मंजर आंखों का रिस्क है, अच्छी आवाज कानों का रिस्क है, मारिफत इलाही दिल का रिस्क है, मुशाहिदा हक अक्ल का रिस्क है। तो इस तरह से रिस्क के मरातिब हैं, रिस्क के मदारिज हैं। अब खुदा जिसको रिस्क दे, खुदा जिसको रिस्क दे तो फिर ये कैद नहीं रखता कि तुम जियो तो दूंगा। ये शहर ये तय नहीं करता कि तुम जिंदा रहोगे तो रिस्क दूंगा, तुम्हारे पेट भरने के लिए रोटी दूंगा, जमीनों को सरखेज कर दूंगा, नहीं। लाता सबन लबीना कुतलू फी सबील अल्लाह अमवातन बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़कून, जो अल्लाह की राह में कत्ल हो चुके हैं उनको मुर्दा न समझो, जिंदा है हम उनको रिस्क दे रहे हैं। तो अब आप जरा पूछिए कि रिस्क शहीद क्या है, ये रिस्क शहीद क्या है, उसको वहां किस किस्म की गिज़ा मिल रही होगी। तो उस वक्त पता चलेगा आपको कि ये मकाम में मारिफत इलाही के कमाल की मंजिलें हैं कि जैसे जैसे हयात जावेदानी आगे बढ़ती जाती है, मारिफत इलाही से वो और दो चार होता जाता है, और मारिफत इलाही के ज़क्कार समंदर में वो गव्वासी करता हुआ आगे बढ़ता है, हर आन पुकारता जाता है, मारफना का हक मारिफत नहीं पहचाना तुझको जो हक पहचानने का था, हर आन सदा देता जाता है रब्बी ज़िदनी इल्मा, परवरदिगार और मेरे इल्म को ज्यादा कर। और उसके बाद जब उस तरफ से अता होती है कि हाँ हम रिस्क देते हैं, तो ले ये जलवों का रिस्क है, ये तजल्लियों का रिस्क है, ये मारिफत का रिस्क है, ये हमारे मुशाहिदात का रिस्क। तो गालिबन तमहीद में ये हिस्सा भी साफ हो गया। अब हम और आगे बढ़ते हैं, इस अम्र को वाजह करना है कि खुदावंद अली आला ने अपने नामों में से एक नाम का ऐलान किया, रफीउद दरजात, दर्जों का बुलंद करने वाला, ज़ुल अर्श साहिब अर्श। तो अब जरा कलाम मजीद में और एक मकाम पे देखेंगे, यह सूरह अनाम है, यह सूरह मोमिन की आयत पढ़ रहा था, अब सूरह अनाम छठा सूरह। इरशाद होता है कि जब
इब्राहिम ने अपनी हुज्जतें तमाम की और तारे को देखा, चांद को देखा, सूरज को देखा और उसके बाद अपनी कौम से कहा कि तुम किस गलती में मुब्तला हो और ये जुल्म है, तुम अपने नफ्सों पर कर रहे हो, ये शिर्क है, मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। और उसके बाद इरशाद होता है तिलका हुज्जतना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिही, ये हमारे तरफ से दलाइल थे जो हमने इब्राहिम को अता किए उसकी कौम के वास्ते। तिलका हुज्जतना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिही, इसके बाद की आयत नरफाउ दरजातिम मन नशा, हम जिसके दर्जे को चाहते हैं बुलंद कर देते हैं। तो इक्सानीय मरातिब को तो भूल जाइए कुरान में, आप समझ, इक्सानीय मरातिब नहीं है। नरफाउ दरजातिम मन नशा इन्ना रब्बका हकीमुन अलीम, तेरा रब हकीम भी है अलीम भी है, जानता है कि कौन किस अम्र का मुस्तहिक है। नरफ़ौ दरजाति मन नशा इन्ना रब्बका हकीमुन अलीम। और उसके बाद एक मरतबा गुफ्तगू शुरू हुई, वो वहबना लहू इसहाका व याकूब, हमने इब्राहिम को इसहाक भी अता किया, याकूब भी अता किया, कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन कबल, और इसके पहले हम नूह की हिदायत कर चुके थे, व मिन ज़ुर्रियतिही दाऊदा व सुलेमाना व अय्यूबा व यूसुफा व मूसा व हारून व कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन व ज़करिया व ईसा व इलियासा व यहया व ईसा व इलियासा कुल्लुम मिन अस्सालिहीन व इस्मा وعيلا واليسلا يسا ويونسا ولوطا كلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم। ये सारे अंबिया का नाम लेके कहा, इन्हीं के आबा को मुश्तबा किया, इन्हीं की औलाद को मुश्तबा किया, इन्हीं के भाइयों को मुश्तबा किया। लेकिन नाम भी लिए, मिसालें भी दे दी, नरफाओ दर्जाती मन्नशा, हम जिसके दर्जे को चाहते हैं बुलंद कर देते हैं, जिसके दर्जे को चाहते हैं बुलंद कर देते हैं। राह चलते हुए सर झुका के जाने वाले किसी हैरान इंसान को कमजोर न समझो, मुमकिन है मुशाहिदा हक में मसरूफ जा रहा हो, मुमकिन है मुशाहिदा हक में मसरूफ जा रहा हो, किसी हैरान को हैरान न जानो, मुमकिन है किताब आफाक को अनफुस का पढ़ने वाला हो। हामीम सजदा 41वां सूरा, इरशाद हुआ सनुरीहिम आयातना फिल आफाकी व फी अनफुसहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, हम अपनी निशानियां आफाक में भी दिखलाते हैं, अनफुस में भी दिखलाते हैं, ताकि उन पर हक वाजे हो जाए, हक वाजे हो जाए। आफाक को देखो हमारी निशानियां हैं, अनफुस को देखो हमारी निशानियां हैं, मगर हक हमारी निशानियों पर वादे नहीं है, हक तो तुम पर वादे होने वाला है। जरा मुलाहिज़ा फरमाइए, तुम और आफाक, तुम और किताब अनफुस, किताब अनफुस वो आफाक को समझते हो, आफाक के माना ये है कि ये कायनात, सूरह बकरा इन नबी खल्क समावाती वाल वक्त लाफिल लैल वन नहार, जमीन व आसमान की खिलकत में और रात और दिन के अख्तलाफ में, वल फुल्क लती तजीफिल बहर बेमायन फाउन्नाफ, और ये कश्तियां जो दरियाओं में चलती हैं जिससे इंसान को फायदा पहुंचता है, वह मा अंजल अल्लाह मिन समाए मिन माइन फाहिया बहिल अर्ज बाद मौतहा वगस्सहा फीहा मिन कुल दाब्बत वतसरीफ अर्रियाह वसहाबिल मुसक्कर बैन समाई वल अर्ज लआयात लिकौमिन यअक्लून, जमीन में आसमानों में कश्तियों में जो बारिश हम नाजिल करते हैं उसमें, जमीन की शादाबी में और सब्जी सरसब्जी में कुछ निशानियां हैं, मगर उस कौम के लिए जो अकल से काम ले। आप बोले यानी कौम चाहिए, कोई सी अकल चाहिए, इंसान चाहिए। किताब आफाक है, यह रात दिन का इख्तलाफ, यह जमीन व आसमान की खिलकत, यह दरियाओं में कश्तियों का चलना, यह बारिश का होना, यह जमीन का सरसब्ज शादाब होना,
ارشاد ہوا ان فی ذلک لآیات, اس میں کچھ نشانیاں ہیں مگر لقومی یعقلون, اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے. قرآن مجید نے عقل کا ذکر 48 مقام پر کیا ہے, قرآن مجید میں عقل کا ذکر 48 مقام پر کیا ہے. اس کے باوجود اگر کوئی عقل کو چھوڑ کے عشق میں مبتلا رہے تو, ارے ذات واجب عقل سے گفتگو کر رہی ہے عشق سے نہیں, پورے قرآن میں لفظ عشق نہیں ہے, حالانکہ عربی کا لفظ ہے مگر شعرا کے لیے محفوظ کر دیا گیا کہ تم جانو اور یہ عشق جانے. قرآن ذمہ دار نہیں ہے اس لفظ کا, قرآن ذمہ دار نہیں ہے, قرآن میں عقل ہے. عقل سے کام لو, بہت غور سے عقل سے کام لو, اور اگر عقل رہبری کرے تو محبت تک آؤ, اگر عقل رہبری کرے تو محبت تک آؤ, اور محبت تک آنے کے لیے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اگر اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے میری پیروی کرو اللہ تم کو دوست کر رکھے گا. عقل کا دعویٰ ہے محبت کی منزل پر آؤ, محبت کا دعویٰ ہے رسول کی پیروی کرو, اتباع رسول کی منزل پر آؤ تو پتا چلے گا کہ یہاں محبت الہی ملتی ہے, محبت الہی ملتی ہے. اور پھر اس بات کو یاد رکھیے, شاید آپ کو ڈھونڈنے کا موقع ملے اور قرآن کو پڑھنے کا موقع ملے, قرآن کو ہمیشہ پڑھنے کی کوشش کیجئے, ہمیشہ پڑھنے کی کوشش کیجئے. اور اچھا ہے ملت اس بات کو طے کر لے کہ ہم قرآن کو پڑھیں گے, ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے. سارا مجمع سن رہا ہے اور آج بہترین موقع ہے مجھے کہنے کا, دیکھیں یہاں جو مجلسیں ہو رہی ہیں نا, کسی خاص نظریے کی تبلیغ کے لیے نہیں ہے, میں کسی خاص فرقے کی تبلیغ کے لیے نہیں ہوں, میں پھر کہہ رہا ہوں اور کراچی میں بھی ہمیشہ کہتا ہوں, جو حنفی ہے حنفی رہے, جو شافعی ہے شافعی رہے, مگر سچا حنفی رہے تاکہ پہچانے کہ مجھ میں اور میرے غیر میں فرق کیا ہے. جو شافعی ہے شافعی رہے, سچا شافعی رہے, جو مالکی ہے مالکی رہے, جو حنبلی ہے حنبلی رہے, جو جعفری ہے جعفری رہے. یہاں مالکی کو شافعی یا شافعی کو جعفری بنانے کی ترکیبیں نہیں ہیں اس ممبر پہ, یہاں تو صرف محبت کی راہیں دکھلائی جا رہی ہیں. محبت کی راہیں دکھلائی جا رہی ہیں کہ دیکھو محبت کے قابل یہ ہے, محبت کے قابل یہ ہے, کہیں رہو کسی مقام پر رہو, کوئی فقہ رہے کوئی جورسپروڈنس رہے آپ کی کوئی فقہ رہے, مگر یہ تو طے کر کے چلو کہ اتباع رسول لازم ہے, رسول کی پیروی لازم ہے نا. اور اگر رسول کی پیروی لازم ہے تو آگے غور کریں گے کہ رسول کی پیروی کہاں کہاں کن کن مواقع پر کی جا سکتی ہے اور کہاں ہونا چاہیے. تو کتاب آفاق صاحبان عقل کے لیے ہے, عقل سے کام لو عشق سے نہیں, اس واسطے کہ ہمارے پاس نہ عشق ہے, اگرچہ عربی لفظ ہے عشق مگر پورے قرآن میں نہیں ہے, پورے قرآن میں نہیں ہے کہ ہم عشق سے سب کچھ حاصل کر لیں گے, نہیں ہے. ہاں ارشاد ہوا لعلکم تعقلون, تاکہ تم عقل سے کام لو, ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے صاحبان عقل کے لیے, صاحبان عقل کے لیے. تو عقل کا کام کیا ہے؟ کریدنا نہیں ہے, عقل کا کام تفحص نہیں ہے, الٹنا نہیں ہے, ادھیڑنا نہیں ہے, عقل کا کام ہے بما عبد به الرحمن وقت سبا به الجنان. عقل کا کام یہ ہے کہ جس سے رحمان کی عبادت کی جائے اور جس سے ابدی نعمتوں کو حاصل کیا جائے. نہیں, عقل کا کام یہ ہے, عقل کا کام یہ ہے
کہ یصدق به الصادق علی اللہ ویکذب به الکاذب علی اللہ, عقل تصدیق کرے اس کی کہ اللہ پر سچ کون بول رہا ہے, اور عقل کا کام یہ ہے کہ عقل جھٹلائے اس کو جو اللہ کو جھٹلانے کی یا نبی کو جھٹلانے کی کوشش کر رہا ہے. یہ عقل کا کام, عقل کا کام ہے. تو اگر عقل ہے تو کتاب آفاق کو دیکھو, یہ کتاب آفاق ہے. اب کتاب انفس, کتاب انفس یہ خود آپ ہیں, آپ ہیں, آپ کا باطن ہے. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, ہم اپنی نشانیاں آفاق و انفس میں بتلاتے ہیں تاکہ ان پر حق واضح ہو جائے, تاکہ ان پر حق واضح ہو جائے. تو آفاق تو یہ کائنات ہے, یہ چاند کا یہ آب و ذہاب, یہ سورج کا طلوع و غروب, یہ موسموں کا تغیر و تبدل, یہ رات کے بعد دن اور دن کے بعد رات, یہ بحر زقار کی پہنائی, اور اس طرح سے یہ سب کتاب آفاق. اور کتاب انفس آپ, آپ, آپ کا نفس, اس میں بڑی گہرائیاں ہیں, اس میں بہت ہی ڈیپتھ ہے. یعنی اگر اس میں آپ غور کریں تو پتا چلے کہ یہ نفس کی منزل وہ ہے کہ اگر یہ نفس راستے سے ہٹے تو شیطان بن جائے. یہ نفس اگر راستے پر آئے تو اللہ کی محبت کی منزل پر آ کر ولی ہو جائے. یہ نفس ہی کے دو رخ ہیں, دو رخ ہیں. اور اسی لیے یگانہ چنگیزی کو کہنا پڑا تھا, شیطان کا شیطان, فرشتے کا فرشتہ, انسان کی یہ بلاجبی یاد رہے گی. شیطان کا شیطان, فرشتے کا فرشتہ, انسان کی یہ بلاجبی یاد رہے گی. تو اتنا بلاجب ہے یہ انسان ان کے ذرا سی بات میں, ذرا سی بات میں ادھر یا ادھر, ادھر یا ادھر. تو اب اس کو کنٹرول کون کرے, اس نفس کو کنٹرول کون کرے, اس کو قابو میں کون رکھے. اس کو قابو میں رکھنے کے لیے ایک زمانے سے انبیاء کی کوششیں جاری تھیں کہ اس نفس کو قابو میں رکھا جائے, اور شیطان نے کہا تھا کہ اس کا بدلہ لوں گا. لا تنکن ذریته الا قلیلا, آدم کی ذریت کو تباہ کر ڈالوں گا مگر چند انسان بچیں گے. تو پروردگار نے کہا تھا مجھے منظور ہے قلیل من عبادی الشکور, میرے چند بندے ہی شکر گزار رہے تو بس ہے, چند بندے ہی شکر گزار رہے تو بس ہے, مجھے اکثریت کو دیکھنا نہیں ہے. اس نے کہا لا تنکن ذریته الا قلیلا, میں اس کی پوری ذریت کو تباہ کر دوں گا. تو ذات واجب نے کہا قلیل من عبادی الشکور, میرے چند بندے ہی شکر گزار ہیں. قلیل, تو دیکھیے خالق کل, خالق کل, اور اس کی نظر میں مدارج کے اعتبار سے اس قلت کا درجہ زیادہ ہے اس کثرت سے. جو شیطان کی زد میں آئے, جو شیطان کی زد میں آئے, اس طرح, اس طرح اس قلیل بندوں کے گروہ نے یہ کوشش کی کہ نفس انسانی پر قابو پایا جائے, نفس انسانی پر قابو پایا جائے اور نفس انسانی پر کنٹرول کیا جائے, تاکہ ہر آن یہ بدلنے والا نفس, ہر آن یہ بدلنے والا نفس چونکہ قلب کے تابع ہے, قلب کے تابع ہے, اس لیے ہر آن دھوکہ کھائے گا. ذرا سی باتیں ہیں, میں نے تمہید میں کہا تھا آپ سب کچھ سمجھ سکتے ہیں, اس لیے اب عرض کرتا ہوں کہ انسان کی خلقت کے مدارج سات, تین نطفہ, علقہ, مضغہ, عظام, لحم, خلقت آخر, یہ انسان کی خلقت کے مدارج ہیں. درجوں سے آپ اختلاف نہ کریں, بغیر درجوں کے کوئی چیز نہیں ہے.
یہ سورہ مومنون لقد خلقنا الانسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين بہترین خلق کرنے والا. تینیت سے چلا نطفیت میں آیا مرتبہ, نطفیت سے چلا علقیت میں آیا مرتبہ, علقیت سے چلا مزغیت میں آیا بستہ گوشت, مزغیت سے چلا عظامیت میں آیا ہڈیاں بنی ایک درجہ تھا, اس کے بعد لحمیت میں آیا یعنی جسم بنا. اب اس کے بعد ابھی تک خلقت آخر نہیں ہے, ایک مرتبہ ہم نے حکم دیا ہو جا. ثم انشأناه خلقا آخر, ہم نے خلقت آخر دی. فتبارک اللہ احسن الخالقین, بہترین خالق خلق کرنے والا. یہ سات مراتب وہ طے کر کے آیا اور آنے کے بعد پھر سات مراتب اوپر. اب یہ سات مراتب تھے, آیا انسان طبعی بنا, طبعی انسان کھائے پیے سوئے کمائے بچوں کو پالے مر جائے, طبعی انسان ہے, حیوانوں کی زندگی ہے, انسان طبعی ہے. اس کے بعد نفسی ہوا, یعنی اب خواہشات نفس کی طرف چلا کہ نفس یہ میرا چاہتا ہے, یہ میرا نفس چاہتا ہے, یہ اقتدار چاہتا ہے, یہ زمین چاہتا ہے, یہ مال و متاع چاہتا ہے, یہ میری حکومت چاہتا ہے. یہ نفسی منزل ہے انسان کی, طبع و نفس. اس کے بعد تیسرا درجہ مقام قلب پر آیا. قلب کے معنی ہی پلٹنے کے ہیں, قاف لام بے قلب, پلٹنا منقلب ہوتے رہنا. قلب حق کی طرف ہے تو حق کی طرف, خلق کی طرف ہے تو خلق کی طرف. یہ قلب ہے, مقام قلب پر آیا. تو اگر نفس قلب قلب کے تابع ہے تو الٹتا جا رہا ہے, ایک حال پر نہیں ہے. اور اگر نہیں نہیں نفس کے تابع نہیں ہے اور بڑھ گیا تو اب اوپر تین درجے ہیں, سر و خفی و اخفا. طبع و نفس و قلب, درمیان کی منزل روح, سر و خفی و اخفا, کہ جہاں راز کی زندگی شروع ہوتی ہے. کوئی حکومت راز کی ہے, کہیں سے وحی آتی ہے کہ بندے یہ تیرا دل ہے. نزل بہ الروح الامین علی قلبک, تیرے دل پر روح امین کو بھیج رہے ہیں, تابع ہو جا. تب ایسے انسان کا مقام ہے, وہ ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. اب یہ اپنے خواہش نفس سے بات نہیں کرتا, اب یہ وحی سے بات کرتا ہے. ما ينطق, اس کی قوت ناطقہ ہی یہ ہے, خالی بات کرنا نہیں ہے, سوچتا بھی وحی سے ہے, سوچتا بھی وحی سے ہے, فیصلہ کرتا بھی وحی سے ہے, چپ ہوتا ہے وحی سے, بولتا ہے وحی سے. انسان حیوان ناطق ہے, اور قوت ناطقہ جب کمال پر آ کر وحی کے تابع ہو جائے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, ما ضل صاحبکم وما غوا, تمہارا ساتھی گمراہ نہیں ہوا, بہکا نہیں ہے, گھبراؤ نہیں, پریشان نہ ہو, وہ جو کچھ کہہ رہا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے. مگر حبیب تم کو بھی ایک بات کا حکم دیتے ہیں, تم کہو, قل, تم کہو, ہماری اجازت ہے. قل انما اعیذکم بواحدۃ, میں صرف تم کو ایک نصیحت کرتا ہوں, ان تقوموا للہ مثنا وفرادا, اللہ کے لیے قیام کرو, ایک مل کے کھڑے رہو یا جماعتوں کو لے کے کھڑے ہو جاؤ. ان تقوموا للہ مثنا وفرادا, ایک ایک مل کے کھڑے ہو, دو دو مل کے کھڑے ہو, آخر کیوں قیام کرو؟ اس لیے. ثم, پھر اس کے بعد, تتفکروا ما بصاحبکم من جنت, تمہارا نبی مجنون تو نہیں ہے؟ ارے پوری قوم غور کرے پہلے اس مسئلے پر. یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے کہ نبی دیوانہ تو نہیں ہے؟ اگر نبی کے کمال عقل کو جانو گے تو پتا چلے گا, اول ما خلق اللہ العقل, سب سے پہلے خدا نے عقل کو پیدا کیا. مقام عقل ہے,
नबी आयने अकल है, नबी आयने अकल है, और इसलिए उसका फरमान, उसका इरशाद, उसकी जिंदगी अकल के साथ, अकल के साथ। अब उससे वाबस्तगी साहिबाने अकल के लिए मुमकिन है, वाबस्तगी साहिबाने अकल के लिए मुमकिन है, वहां जहल का गुजर नहीं है, वहां जहल का गुजर नहीं है, अकल का गुजर है। तो ऐसी मंजिल पर उस नबी के जिम्मे यह काम हुआ कि तुम अकल बनकर आए हो, हमने तुमको इख्तियारात भी दे दिए हैं, और इख्तियारात ऐसे दिए हैं कि अव्वलीन व आखरीन को ये इख्तियारात हमने नहीं दिए। हमने आदम को ये इख्तियार नहीं दिया, नूह को नहीं दिया, इब्राहिम को नहीं दिया, मूसा को नहीं दिया, ईसा को नहीं दिया, हमने किसी नबी को इख्तियार नहीं दिया, जो तुमको इख्तियार दिया है। सूरह यूसुफ कुरान मजीद का 12वां सूरह, कुल तुम कहो हाज़ही सबीली, ये मेरा रास्ता है, ये मेरा रास्ता है, अना अदउकुम इलल्लाह, मैं बुला रहा हूं अल्लाह की तरफ, मेरा रास्ता है, मोहम्मद का रास्ता है, हाज़ही सबीली अदउकुम इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबानी, उस बसीरत के साथ जो मुझे हासिल है या मेरी पैरवी करने वालों को हासिल है। सुभान अल्लाह व मा अना मिनल मुशरिकीन, मैं मुशरिक नहीं हूं। जब यह कहता हूं मेरा रास्ता, दुनिया तो सबीलुल्लाह को देख रही है, रसूल कहते हैं ये सबील मोहम्मद है। उल हादी सबीली अदउ इलल्लाह, इतना इख्तियार दिया सूरह यूसुफ में, सूरह हश्र में ये इख्तियार दिया कि इरशाद हुआ कह दो मा अताकुम रसूल फखुजूहू व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, रसूल जो लाए ले लो, रसूल जिसे रोके रुक जाओ। है किसी और को यह इख्तियार? इतने अख्तियार के बाद कहा नबी उम्मत का अंदाजा तो लगाओ, कहीं ये गाफिल तो ना हो जाए, कहीं ये नफ्स के धोखे में तो ना आ जाए, इसके नफ्स को कैसे कंट्रोल करोगे, कहीं ये नफ्स ताबे कल्ब होकर मुनखलिब ना हो जाए। नबी सोचते रहे सोचते रहे, उन्होंने कहा कि इंसान में मरातिब है, जहां मरातिब है वहां कमाल है, बहुत गौर से सुनिए, जहां मराती है वहां कमाल है, तो किसी एक कामिल को इस तरह से मुहैया करना चाहिए ताकि कमाल की तलब करने वालों के दिल उस कामिल की तरफ मुतवज्जे रहे। और ऐसे मौके पर नबी ने कुरान की जबान से इस नुस्खे को पेश किया कि मैं तुम्हारे नफ्स की हिफाजत के लिए मवद्दत को वाजिब कर रहा हूं। मवद्दत को वाजिब कर रहा हूं फकत इस वास्ते कि यह तुम्हारा नफ्स कहीं कल्ब के ताबे होकर मुनकलिब न होने लगे, मवद्दत कंट्रोल करे, मोहब्बत कंट्रोल करे, विलायत कंट्रोल करे, इलाही मारिफत कंट्रोल करे तुम्हारे नफ्स को। इसलिए कहा देखो रिसालत का अजर और कुछ नहीं है, किसी नबी ने रिसालत का अजर नहीं मांगा, किसी नबी ने रिसालत का अजर नहीं मांगा, और नबी ने भी जो कहा वो ये कहा कि मसाल तो कुम इन अजरिन फहुआ लकुम, जो मैंने अजर मांगा है वो तुम्हारे ही लिए है, मेरे लिए नहीं है, वो तुम्हारे ही फायदे के लिए है। तो एक मरकज पर लाकर, एक मरकज पर लाकर उस सबके कुलूब का मुतवज्जे कर दिया। इब्राहिम ने इसकी बुनियाद डाली थी, इब्राहिम ने इसकी बिना रखी थी, और रास्ता बतलाया था फकरे इब्राहिम को कि देखो आगे चल के इस रास्ते पर चलना। इब्राहिम ने बिनाए डाली, सूरह इब्राहिम 14वां सूरह, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंदा बैतिकल मुहर्रम, रब्बना लियुक़ीमुस सलात, परवरदिगार मैं अपनी बाज़ ज़ुर्रियत को बे आबो ग्याह मैदान में आबाद करना चाहता हूँ, वो मकाम तेरे बैत मोहतरम से करीब है। रब्बना लियुक़ीमुस सलात, परवरदिगार मैं इसलिए आबाद कर रहा हूँ कि ये नमाज को कायम करें। मगर दुआ यह है परवरदिगार, दौलत नहीं चाहता, हुकूमत नहीं चाहता, मेरी जरूरत के लिए
زمین کی وسعتیں نہیں جاتا، میری دعا یہ ہے فجعل افئدتا من الناس تحوی الیہم، دنیا کے دلوں کو ان کی طرف پھیر دے. ابراہیم نے کہا فجعل افئدتا من الناس تحوی الیہم، محمد عربی نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. گفتگو اس منزل پر آپ پہنچ گئے، ظاہر ہے کہ پھر یہی کہوں گا، پھر یہی کہوں گا کہ میں نے آئے قربا کو پڑھ کر یقیناً کسی کے دل کو دکھ نہیں پہنچایا ہے، میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے، یہ سورہ شورا کی آیت، اس میں صاحب کشاف کو دیکھیے جار اللہ زمخشری کو، اس میں دیکھیے مفسر اعظم صاحب تفسیر اکبر حضرت محی الدین عربی کو جو اقبال کے استاد روحانی ہیں، انہوں نے سورہ شورا کی اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا کہ یہ ایک ایسی مصلحت تھی اپنی مرتبہ کی کہ آپ نے اپنے تابعین کے رخ کے لیے ایک سمت معین کر دی اور کہا اس طرف چلو، اس طرح چلو. میرا جملہ وہ باقی ہے، اس کو پھر دوہرا ہوں، حنفی رہو، شافعی رہو، مالکی رہو، حنبلی رہو، مگر آل محمد کا دامن ہاتھ سے نہ ٹوٹے. یعنی ہم کو اعتراض نہیں ہے، آپ کی فقہ اگر آپ سمجھتے ہیں اچھی ہے، بہتر ہے، تو ظاہر ہے آپ صاحب عقل ہیں، مگر ایک مسئلہ ہے کہ جہاں ہم کو اختیار نہیں دیا گیا، ہم کو اختیار ایک مسئلے میں نہیں دیا گیا، اجتہاد فروع میں ہے، اصول میں نہیں ہے، مودت اصول میں ہے، مودت اصول میں ہے، یہاں حکم رسول ہے، یہاں حکم رسول ہے، اور یہی وہ مودت کی منزل ہے جہاں سلمان سلمان ہے، بوزر بوزر ہے، جہاں مقداد ہیں، جہاں عمار ہیں، یہیں وہ انسان نظر آتے ہیں کہ جہاں اقبال کو کہنا پڑا قطرے آب وضو قمبرے، قطرے آب وضو قمبرے، قمبر کے وضو کے پانی کا ایک قطرہ در بہاؤ برتر ز خون قیصر، قیمت میں قیصر کے لہو سے زیادہ ہے، در بہاؤ برتر ز خون قیصر، قطرے آب وضو قمبر، در بہاؤ برتر ز خون قیصر. اور وہ منزل سلمان کی کہ جہاں اقبال ہر مسلمان کو کہتے ہیں ہم تو سلمان زیادہ اسلام باش. عجیب شعر ہے، دیکھیے اقبال کا، فارغ از باب و ام و عمام باش، با ماں چچا کچھ نہیں، کوئی نہیں، کوئی پوچھے کہ تم کون ہو، اس سلمان سے پوچھا تم کون ہو، تمہارے باپ کا نام کیا، تو کہا سلمان نے کہا میرے باپ کا نام اسلام ہے. تو اقبال کہتے ہیں فارغ از باب و ام و عمام باز، ہم تو سلمان زادہ اسلام باز، سلمان کی طرح اسلام کی اولاد رہو، اسلام کے فرزند رہو تاکہ مرکز ایک رہے، ہم تو سلمان زادہ سلمان باش، ان مسلمانوں کے میری گردن، ان مسلمانوں کے میری گردن، وہ مسلمان جنہوں نے شاہی کی ہے، در مدائن ہم تو سلمان بودن، مدائن میں سلمان کی حکومت دیکھو، مدائن میں سلمان کی حکومت دیکھو، بادشاہ بودو سامان نداشت،
بادشاہ تھا جس کے پاس سامان نہیں تھا، دستے ہو جستے وہ قرآن ندار، جس کے پاس یا تلوار تھی یا قرآن۔ ان مسلمانوں کے میری کردان در مدائن ہم تو سلم آبودان، بادشاہ بودو سامان ندار، دستے ہو جستے وہ قرآن ندار۔ اس منزل پر پہنچ، اس منزل پر پہنچ کر آپ نے دیکھا اقبال کی توجہ کا مرکز بھی یہی ہے، اقبال کی توجہ کا مرکز بھی یہی ہے کہ کوئی ایسا نقطہ اعلیٰ ہو کہ جہاں سارے توجہات اسی طرف ہو جائیں، ادھر ہی ہو جائیں۔ میں نے آئے مودت کی تلاوت کی، ظاہر ہے کہ میں سلسلہ بیان میں ہوں، قرآن اور مدار انسان پہ گفتگو ہو رہی ہے، مجھے اجازت دیجئے کہ چند چیزیں اور کام کی عرض کروں اور آپ کے لیے دعا کروں۔ میں نے آپ کا وقت لیا ہے اور یقین ہے مجھے کہ جن مسائل پہ گفتگو ہو رہی ہے ان پر آپ بھی غور و فکر کی عادت ڈالیں گے، اور جن کتابوں کا میں نے حوالہ دیا ہے ان کتابوں کو دیکھیں گے یا پھر قرآن مجید کا حوالہ ہے۔ اس منزل پر عجیب طریقہ حیات اقبال نے بتلایا ہے، اور یہ اقبال کا طریقہ حیات ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خواب گشتن مذہب پروانگی، مٹی بن جانا پروانے کا مذہب ہے، جل کے مٹی بن جانا، جل کے خاک ہو جانا پروانے کا مذہب ہے۔ خاک رہا اب شاؤ کہ ان مردانگی، مٹی کے باپ بنو اگر مرد ہو تو۔ مجھے خودی ہو بے خودی، خاک گشتن مذہب پروانگی، خاک را آبش ہو کہ ان مردانگی، پروانے کی طرح جل کے مر جانا یہ پروانوں کا مذہب ہے، مٹی کے باپ بنو اگر مردانگی چاہتے ہو، مٹی کے باپ بنو، مٹی کو قابو میں رکھو، اس نفس کو قابو میں رکھو، اس نفس پہ کنٹرول کرو اگر مردانگی چاہتے ہو۔ خاک گشتن مذہب پروانگی، خاک را افشو کہ ان مردانگی، افے بیجا، افے بیجا، سردی خون حیات، سکتہی دربائت موزون حیات، بے وقت معاف کر دینا، بے وقت معاف کر دینا، بے موقع معاف کر دینا، خون حیات کی سردی کی دلیل ہے، ٹھنڈا پڑ گیا لہو۔ بے موقع معاف کر دینا گویا یہ اعلان کرنا ہے کہ میرا لہو ٹھنڈا پڑ گیا۔ سکتہ ہی در بیت موضوع حیات، حیات کے بیت موضوع میں سکتہ آ جاتا ہے اگر کوئی بے موقع معاف کر دے، بے موقع اگر کوئی معاف کر دے۔ اقبال کہتے ہیں مرد خوددارے کے باشد پختہ کار، خوددار انسان جو پختہ کار ہوتا ہے، با مزاج ہو، بے سازد روزگار، کے ساتھ ساتھ زمانہ ساتھ دیتا، گر نہ سازت با مزاج ہو جہاں، می شبت جنگ آزما با آسما، اگر زمانہ اس کا ساتھ نہیں دیتا تو وہ زمانے سے لڑ پڑتا، زمانے سے لڑ پڑتا ہے۔ گردش ایام را برہم زند، چرق نیلی فام را برہم زند، وہ زمانے کی گردش کو بدل دیتا ہے، آسمانوں کو الٹ دیتا ہے۔ می شبت اب کوششیں ہو آشکار، روزگار نو کے باشد سازگار، اس کی کوشش سے ایک نیا زمانہ آتا ہے جو خود بخود سازگار ہوتا ہے۔ ایسا انسان کون ہے؟ اقبال کہتا ہے مسلم اول شاہ مردہ علی۔ مرد خود دارے کے باشد پختہ کار، با مزاج ہو بے سازد روزگار، گر نہ سازد با مزاج ہو جہاں، می شود جنگ آزما با آسما، گردش ایام را برہم زند، چرخ نکلی فام را برہم زند، می شود از کوشش ہو آشکار، روزگار نو کے باشد سازگار، مسلم اول شہ مردہ علی، عشق را سرمایہ ایمان علی۔ اب دیکھیے وہی منزل، آپ کسی فقہ پہ رہے،
इकबाल कहते हैं अज विलाए दूध मानस जिंदाम, उसी के घराने की मोहब्बत में जी रहा हूँ। आपको मालूम है इकबाल का वसीयतनामा जब छपा था तो उसमें अल्फाज ये थे कि मेरे अमलाक की तकसीम हनफी फिका के एतबार से की जाए, मगर दिल का रुख उधर था। अज विलाए दूध मानस जिंदाम, उसकी खानदान की मोहब्बत में जी रहा हूं। दर जहान मिसले गुहर ताबिंदाम, इसी वजह से दुनिया में मोती की तरह चमक रहा हूं। अज विलाए दूध मानस जिंदाम, दर जहान मिसले गौर ताबिंदाम, और इस मकाम पे पहुंच के इकबाल का तसव्वुर है, मैं जिम्मेदार नहीं हूं। हक यदुल्लाह खान दूरा दर किताब, अल्लाह ने उसको यदुल्लाह कहा। मुस्तफा मी को पूरा पूतरा, मुस्तफा पूतरा पुकारते थे हर के दानाए रुमूज जिंदगी सिर रही इसमें आली दानी के चीज, जिसको जिंदगी के राज मालूम है उसको मालूम है कि बूथराब के माना क्या है। देखिए नफ्स पे काबू पाना, नफ्स पे काबू पाना हर के दाना है रुमूज जिंदगी सिर रही इसमें अली दानी के चीज दानत के चीज, उसको मालूम है कि इस नाम का राज क्या है। कहते हैं खाके तारीकी के नाम ऊ तनस, अकल अज बेदाद ऊ दर शेवनस। ये काली मिट्टी है जिसका नाम जिस्म है, अकल इस जिस्म की मारी हुई है, अकल फरियादी है कि जिस्म जिस तरह चाहे उधर ले जा रहा है अकल को। खाके तारीकी के नामे ऊ तनस, अकल अज बेदादे ऊ दर शेवनस। मुर्तजा शेर हक इन खाक रात तस्कीर कर, शेर हक इन खाक रा तस्खीर कर, इन गिले तारीक रा अक्सीर कर। ये काली मिट्टी को अक्सीर बना दिया, अक्सीर बना दिया, और इस मकाम पर कहा कि ये भूतराब नाम आया वो इस वास्ते आया कि भूतराब अस्फथ अकली में तनस, तन के अकलीम को फतह किया है बूतराब है। भाई अकबाल की जिम्मेदारी मैं जिम्मेदार नहीं हूं, हर के दराफा गर्दत बूतराब। अब यह मदारिज का कमाल है, दर्जा इंसानी का कमाल है, जो आफाक में अबू तुराब बने बाज गर्दानत से मगरिब आफ्ताब। हर के दर आफाओ गर्दत बूतराओ बाज गर्दानत मगरिब आफ्ताब, तर्जमे की क्या जरूरत है। सब जानते हैं कि गुफ्तगू कहां से कहां पहुंच गई, कहां से कहां पहुंच गई। रिवायतों का तस्करा है, मालूम नहीं किस रिवायत पे इकबाल को एतबार था क्या था। बल मैं तो बहस नहीं कर रहा हूं रिवायत से, मैं आपके सामने रुमूज खुदी और बेखुदी के चंद शेर मैंने पढ़े। हर के दर आफाक गर्दत बूतराब बाग गर्दानत मगरिब आफ्ताब, आखिरी शेर अस यद खुद आगाही यदुल्लाही कुनत। अस खुद आगाही अपने को जानता है वो, अस खुद आगाही यदुल्लाही कुनत, अस यदुल्लाही शहिनशाही कुनत। तो आपने देखा ये आखिरी जुमले अगर मदारिज है, अगर मदारिज है तो कहीं नक्स है कहीं कमाल। या तो इनकार कर दो मदारिज का, अगर मदारिज है तो कोई नाकिस है कोई कामिल। अगर मदारिज है तो कोई नाकिस है कोई काम, कोई कामिल होगा तो वही होगा, वही होगा। कदा इरशाद हुआ कि रफी उद्दरजात जुलार युल्किर रूह मिन अम्रही अला मन यशा मिन इबादे, दरजों का बुलंद करने वाला रूह को नाजिल करता है अपने अम्र के साथ अपने बंदों में से जिसको चाहता है।
तो आपने देखा आयत किसी मंजिल पर पहुंचे, मगर यह आखिरी जुमला याद रखिए, कल तकरीर यहीं से शुरू होगी। या दर्जात हैं या नहीं है इंसान में, अगर दर्जात है तो कहीं नक्श है कहीं कमाल है, और अगर कहीं नक्श है कहीं कमाल है तो अक्ल का तकाजा है कि कमाल को ढूंढे ना किसके पीछे न जाए। अक्ल का तकाजा यह है कि कमाल को ढूंढे ना किसके पीछे न जाए, इसलिए कि जो नाकिस है वो दूसरों के नक्श को क्या दूर करेगा, मोहताज मोहताज को क्या वह बांटेगा, खुद साहिब एहतियात दूसरे साहिब एहतियात की जरूरत को की तकमील क्या करेगा। कामिल के पास चलो ताकि हमारे नक्श दूर हों, कामिल की बारगाह में चलो। इसीलिए तमाम सूफिया किराम ने अपने रिश्तों को एक ही से जोड़ा, और कहा कि हम वहीं से लेंगे, हम वहीं से लेंगे, हम वहीं से लेंगे। मैं जाहिर है कि इस मंजिल पर नहीं हूं, मगर एक अजीब बात याद आई और सुन लीजिए, मशहूर मसनवी है मजहरुल अजाइब ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार की, ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार की मशहूर मसनवी है, और इसमें एक अजीब मतला कह दिया उन्होंने एक मकाम पे पहुंच के। वो कहते हैं शुद्ध बदोशे अहमद उन रश के मलक, शुद्ध बदोशे अहमद उन रश के मलक। वो रश के मलक जब दोषे अहमद पे पहुंचा तो कैसे गया, अब ये ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार समझाते हैं, चुन दुआए मुस्तजाबा बर फलक, जैसे कबूल होने वाली दुआ आसमान पे जाती है इसलिए कोई दोषे रसूल पे पहुंचा। इस शुद्ध बदोशे अहमद उन रश के मलक, चुन दुआए मुस्तजाबा बर फलक। ये कवील नज़्म है। बहर सूरत आपने देखा कि ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार हो या सिनाई मौलाना रूम हो या इकबाल या कोई किसी मकाम का अजीम मर्तबा सूफी हो, सबकी निगाह एक ही तरफ लगी हुई है, सोचते हैं अपने अपने रास्ते पर, मगर चाहते हैं कि मोहब्बत एक ही से रहे, मोहब्बत एक ही घराने से रहे। राहें अलग अलग हैं, राहें अलग अलग हैं, सलूक के तरीके अलग अलग हैं, मगर मोहब्बत एक से है, रब्त एक से है। गुफ्तगू खत्म हुई, मैंने जहमत दी, और यकीनन मैं आपसे माजरत खा हूं कि आपने इतना वक्त दिया। अजीजान ग्रामी, यही वो मंजिल है कि जहां हम एक खास घराने का तारुफ करवाते हैं, फकत इस वास्ते, फकत इस वास्ते कि मोहब्बत रहे, मोहब्बत रहे, मवद्दत रहे, एहतराम रहे, अजमत रहे। तो इसलिए नहीं कि वो घराने की मोहब्बत, नहीं रसूल की मोहब्बत, वो घराने का एहतराम नहीं रसूल का एहतराम, रसूल का एहतराम, वो घराने की अजमत नहीं रसूल की अजमत। मैं जाहिर है कि तारीख आपके सामने पढ़ूं तो इस अंदाज ही से पढ़ूंगा कि जो मुसलमात अकली हों, जो मुस्तकिल्लात अकली हों, जो जाहिर है तारीख के एतबार से यूनिवर्सल ट्रुथ बन जाए। वाकई करबला में हजारों मुबालिगे हो गए होंगे, गुरुकाए मुमकिन है कि कोई कहे कि वाकई करबला में भाई ये भी बढ़ा दिया, ये भी बढ़ा दिया, ये भी बढ़ा दिया, ये भी बढ़ा दिया, सब ठीक है, सब ठीक है, जाने दीजिए सब। मगर क्या कहती है दुनिया इस्लाम दो वाकयात के बारे में, मुत्तफिक है दुनिया सारी, दुनिया की इस्लाम की तारीख दो वाकयात, एक हुसैन कत्ल हो गए बस, अली अकबर की शहादत, अब्बास की शहादत, और मोहम्मद की शहादत कोई तस्करा नहीं, हुसैन कत्ल हो गए है या नहीं, बेशक। दूसरे
मोहम्मद की नवासी बाजार में आई कि नहीं? कहने की बातें हैं, किसी को है इनकार? आज़म उलमा अहले सुन्नत वल जमा मुल्ला अबू इसहाक इस्फराइनी मक्तल नूरुल ऐनैन में फरमाते हैं कि शाम के दरबार में मोहम्मद की नवासी आई। या अल अजब, ये जमाने है। के दरबार हाकिम का, हाकिम का दरबार, जाबिर का दरबार, जालिम का दरबार, और नबी की नवासी कलमा गोयों का दरबार, और नबी की नवासी। गुफ्तगू इस मंजिल पर पहुंची, हुक्म हुआ चलो जल्दी चलो, हाकिम इंतजार कर रहा है। थोड़ी देर आज यही गुफ्तगू हो जाए, इसलिए कल कुछ आगे बढ़ना है। या अली कह के सैदानियां नाकों से उठे। मेरा मजलूम इमाम आबिद बीमार ये कहता है कि जब हम नाकों से उतर गए, ये मासूम के अल्फाज हैं, जब हम नाकों से उतर गए, अतौना बे हिबालिन व रबकूना मिसला लगनामी, कुछ रस्सियां लाई गई और हमको बकरियों की तरह से बांध दिया। किसी का गला, किसी की कलाई, किसी का बाजू, रस्सियां बांधी गई। जाना है हाकिम के सामने तो खुद सैयद सज्जाद कहते हैं, मैं उस दिन अपने फूफी का जलाल नहीं भूलूंगा, मेरे फूफी का जलाल नहीं भूलूंगा। आगे आगे बढ़ रही थी, आगे आगे बढ़ रही थी और कहती जाती थी, घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, मैं साथ हूं, चलो उम्मे फरमा, चलो उम्मे लैला, चलो उम्मे कुलसूम, चलो घबराओ नहीं, मेरे साथ चलो, मैं चल रही हूं। आगे बढ़ी, आबिद बीमार कहते थे मैं फूफी को देखता जाता था और हैरत में था कि ये इतना जलाल कैसे है। एक मकाम पे पहुंच के कमर थाम के बैठ गए। आबिद बीमार ने हाथों को जोड़ के कहा, फूफी अम्मा क्या बात है, आखिरी मंजिल पर बैठ गई? कहा बेटे, ये आखिरी दरवाजा है दरबार का, यहाँ से हाकिम का दरबार नजर आ रहा है, अतराफ कुर्सी नशीन बैठे हुए हैं, अली की बेटी दरबार में जा रही है, बेटा चाहती हूँ जरा बाबा को पुकारूं, आओ बाबा।